साहिब सदर से इजाज़त चाहूँगा। शेर है कि धूप क्या शय है मई जून की गर्मी क्या है, धूप क्या शय है मई जून की गर्मी क्या है, घर के आंगन में खड़े बूढ़े शजर से पूछो। और एक कथा है, बड़ी मेहरबानी, एक कथा है कि अदल के काले कोट के पीछे सारे चोर छुपे बैठे हैं। अदल के काले कोट के पीछे सारे चोर छुपे बैठे हैं। करिया करिया बस्ती बस्ती चारों ओर छुपे बैठे हैं। और ये खामोशी तूफानों से पहले वाली खामोशी है, ये खामोशी तूफानों से पहले वाली खामोशी है। तुम क्या जानो चुपके पीछे कितने शोर छुपे बैठे हैं। बड़ी मेहरबानी और बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। उनसे बेहतर किसी बदकार की उरियानी है, उनसे बेहतर किसी बदकार की उरियानी है, वो जो चेहरे को निकाबों में छुपा लेते हैं। उनसे बेहतर किसी बदकार की उरियानी है, वो जो चेहरे को निकाबों में छुपा लेते हैं। मस्जिदों मिंबरों महराब के बारिश निकाब, अपनी मकरूह तबीयत पे मोहब्बत के निकाब, अपनी बदकार माशी पे इबादत के निकाब, है मुफादात के ऊपर कई वादों के निकाब। और जहां कुछ ना मिले ओढ़ने मजहब के निकाब, उनसे बेहतर किसी बदकार की उरियानी है, वो जो चेहरे को निकाबों में छुपा लेते हैं। गजल है, तवज्जो चाहूंगा है बात की कि हाँ मुझे तलखिए जाम ने पागल किया है, हाँ मुझे तलखिए जाम ने पागल किया है, फिक्र फरदा ने सुबह शाम ने पागल किया है। और हम के दोनों ही ब्राह्मण है वफादारी में, हम के दोनों ही ब्राह्मण है वफादारी में, मुझको सीता ने उसे राम ने पागल किया है। हम के दोनों ही ब्राह्मण है वफादारी में, हम के दोनों ही ब्राह्मण है वफादारी में, मुझको सीता ने उसे राम ने पागल किया है। और मैं के पीकर भी बहकने नहीं पाया अब तक, फिर साहब मैं के पीकर भी बहकने नहीं पाया अब तक, तुझको शीशे में पड़े जाम ने पागल किया है। मैं के पीकर भी बहकने नहीं पाया अब तक, मैं के पीकर भी बहकने नहीं पाया अब तक, तुझको बड़ी मेहरबानी, मैं के पीकर भी बहकने नहीं पाया अब तक, तुझको शीशे में पड़े जाम ने पागल किया है। और कैसे बाजार से बच्चों की किताबें लेगा, कैसे बाजार से बच्चों की किताबें लेगा, जिसको रोटी के बड़े दाम ने पागल किया है। कैसे बाजार से बच्चों की किताबें लेगा, कैसे बाजार से बच्चों की किताबें लेगा, जिसको रोटी के बड़े दाम ने पागल किया है। और शहजाद शेर देखना कि उसके नैना से यूं आशुफ्ता सरी उतरी है, उसके नैना से यूं आशुफ्ता सरी उतरी है, उसके नैना से यूं आशुफ्ता सरी उतरी है। ज़ेबई उसके नैना से यूं आशुफ्ता सरी उतरी है, अच्छे अच्छों को मेरे सामने पागल किया है। उसके नैना से यूं आशुफ्ता सरी उतरी है, अच्छे अच्छों को मेरे सामने पागल किया है। और तू के खलकत में खुदावंद नहीं देख सका, तू के खलकत में खुदावंद नहीं देख सका, और तुझे इश्क तो आलाम ने पागल किया है। और वाह उन्हें मेरी फरागत से गिला रहता है, वाह उन्हें मेरी फरागत से गिला रहता है, या मुझे दफ्तरी काम ने पागल किया है। वाह उन्हें मेरी फरागत से गिला रहता है, या मुझे दफ्तरी काम ने पागल किया है। और बिल्कुल दरिया जैसी है, बिल्कुल दरिया जैसी है, कितनी गहरी लड़की है, बिल्कुल दरिया जैसी है, कितनी गहरी लड़की है। और काजल फैला रहता है, काजल फैला रहता है, उलझी उलझी रहती है, शहजादी है फूलों की, बिल्कुल खुशबू जैसी है, चांद सितारे घायल हैं, इतनी सुंदर दिखती है, मेरी गजलों जैसी है,
وارث شاہ کی کافی ہے، مولا اس کو دکھ نہ دینا، وہ تو خوشیوں جیسی ہے۔ لوگ پلٹ کر سنتے ہیں جب وہ باتیں کرتی ہے، اور تتلی جیسی کومل ہے، ست رنگوں کی رانی ہے، زمزم جیسی پاکیزہ ہے اور چشموں کا پانی ہے، بالکل دریا جیسی ہے، کتنی گہری لڑکی ہے۔ ایک غزل ہے کہ اب میں ویسا نہیں رہا سمجھو، اب میں ویسا نہیں رہا سمجھو، اب مجھے موم کا دیا سمجھو، میں تمہیں ڈوبنے نہیں دوں گا، گر مجھے اپنا ناخدا سمجھو، اور تم مجھے کم سے کم بشر جانو، تم مجھے کم سے کم بشر جانو، یہ ضروری نہیں خدا سمجھو، تم مجھے کم سے کم بشر جانو، یہ ضروری نہیں خدا سمجھو، میری آنکھوں میں جھانک کر دیکھو، میری آنکھوں میں جھانک کر دیکھو، میری وحشت کا سلسلہ سمجھو، اور کیوں یہ پیروں سے جا لپٹتی ہے، کاش پائل کا مدعا سمجھو، کیوں یہ پیروں سے جا لپٹتی ہے، کاش پائل کا مدعا سمجھو، آہ کو دل کی مستیاں جانو، آہ کو دل کی مستیاں جانو، درد کو اپنا پیشوا سمجھو، آہ کو دل کی مستیاں جانو، درد کو اپنا پیشوا سمجھو، اور تم گلابوں کے بیچ الجھے ہو، تم گلابوں کے بیچ الجھے ہو، ناز کی اس کے لب کی کیا جانو، اور اب میں واپس نہیں پلٹ سکتا، اب میں واپس نہیں پلٹ سکتا، بخدا میری التجا سمجھو۔ آخری ایک آزاد نظم، اور اس کے بعد اجازت چاہوں گا کہ اس حسینہ کی لب کشائی پہ دل جلے چین جاں گوائیں گے یوں مریں گے، اس حسینہ کی لب کشائی پہ دل جلے چین جاں گوائیں گے یوں مریں گے، کہ جیسے بمرے ہوں اپنا جیون جلا رہے ہوں چراغ شب پہ، لٹا رہے ہوں حسین جیون کی ساری خوشیاں چراغ شب پہ، اور اس کے پیروں کی بات کیا ہے کہ اس کے پیروں میں رقص جیسی حسین مہارت ہے، ایسا فن ہے کہ جب وہ چلتی ہے سارے رستے سلامتی کی دعائیں دیتے ہیں اس کے پیروں کے اس ہنر کو، کہ مور اس پر فریفتہ ہیں، اور اس کی آنکھوں پہ کیا کہوں میں، غزال ٹھہرے ہوئے ہیں اس کی حسین آنکھوں میں جھانکنے کو، جب وہ ہنستی ہے اس کی سانسوں سے خوشبوئیں پھوٹتی ہیں ایسے کہ فضائیں مہک سے لبریز ہو سی جاتی ہیں، رقص کرتی ہیں، اس کے گیسو سبحان اللہ، اس کے گیسو سبحان اللہ، کہ یہ معطر فضائیں ان سے یوں لاڈ کرتی ہیں جیسے ماں اپنے لاڈلے سے، کہ یہ معطر فضائیں ان سے یوں لاڈ کرتی ہیں جیسے ماں اپنے لاڈلے سے، جب وہ غصے میں لال ہو کر کلام کرتی ہے اور جھگڑتی ہے، پھر میں اپنی محبتوں کے تمام جذبے جو اس کے چہرے کی تازگی کو دوبالا کرتے ہیں سر جھکا کر نثار کرتا ہوں، اسے مناتا ہوں ہر طرح سے، اس کا چھوٹا سا دل بہلانے کے واسطے گھنٹوں لمبی باتیں سنانی پڑتی ہیں، توبہ توبہ، کہانیوں سے حسین لڑکی سبحان اللہ سبحان اللہ، کہانیوں سے حسین لڑکی سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہت خوبصورت